मेरा नाम रशीदा है और मैं बहुत ही खूबसूरत थी। जो भी मुझे देखता वो देखता ही रह जाता। मेरी खूबसूरती के चर्चे सारे ख़ानदान में होते थे। जो भी मर्द मुझे एक दफ़ा देखता वो पल के झपकना भूल ही जाता। लेकिन किस्मत के मामले में मैं बहुत ही बदकिस्मत साबित हुई थी। ना ही मैं रुपए पैसे की कोई कमी थी और ना ही हुस्न में मेरा कोई सानी था। मेरा कद काठ और जिस्म 15 साल की उम्र से ही इतने भरपूर थे कि मुझ पर उठने वाली निगाह झुकना भूल जाती थी। मैं घर से निकलती तो सारे मर्दों की नज़रों का मरकज़ बन जाती। मेरे खूबसूरती देखकर मेरे माँ बाप की मेरी फ़िक्र सताने लगती थी। मेरे माँ बाप वैसे भी जल्द अज जल्द मेरी शादी करके अपना फ़र्ज़ पूरा करना चाहते थे। दरअसल मेरा तल्लक ऐसे घर से था जहाँ रिश्तों की कोई ख़ास हैसियत तो नहीं थी। हर कोई एक आज़ाद ज़िंदगी गुजारना चाहता था और मेरे माँ बाप मेरी शादी के बाद ऐसे ही एक आज़ाद ज़िंदगी गुजारना चाहते थे। मेरे बाप ने अपने कारोबारी दोस्त के बेटे कामरान से मेरे रिश्ता तय कर दिया था और 18 साल की उम्र में ही रुखसत होकर मैं अपने शौहर के बड़े से बंगले में चली आई थी। मेरा शौहर भी बहुत ही खूबसूरत और जवान था। हम दोनों एक साथ खड़े होते तो लोगों की नज़रें हम पर ठहर सी जाती थी। हर कोई हमारी जोड़ी की खूब नज़र लगाता और मैं ये सोचकर खुशी से सरसार हो जाती कि खुदा ने मेरे हिस्से में सारी खुशियाँ लिख दी हैं। अपने माँ बाप के घर में तन्हाई का शिकार रही थी, मगर अब शौहर की मोहब्बत ने मुझे मुकम्मल कर दिया था। लेकिन मैं ये भूल गई थी कि ये आजमाइश भी ज़िंदगी का हिस्सा है। मेरी और कामरान की शादी को 3 साल होने वाले थे, लेकिन खुदा ने हमें औलाद की नेमत से महरूम रखा हुआ था। मेरी सास ससुर हर वक्त औलाद की ख्वाहिश करते और मेरी सास के रवैये में काफ़ी हद तक तब्दीली भी आ गई थी। इन 3 सालों में उनकी मोहब्बत पहले जैसी नहीं रही थी। उनकी हर वक्त यही तमन्ना रहती थी कि कब मैं उन्हें कोई खुशखबरी सुनाऊं और वो खुशी में झूम उठें। लेकिन ये सब मेरे हाथ में नहीं था। औलाद तो कुदरत की तरफ से अता की जाती है, हर तरह के इलाज के बावजूद भी। जब हमारी गोद में कोई खुशी ना आई तो मेरी सास ने अपने बेटे से दूसरी शादी का कह दिया। कामरान मुझसे सच्ची मोहब्बत करते थे, इसलिए पहले तो उन्होंने अपनी माँ को साफ साफ इनकार कर दिया, लेकिन रोज़ रोज़ के बढ़ते हुए प्रेशर और दबाव की वजह से वो मुझे लेकर एक दूसरे बंगले में शिफ्ट हो गए। मुझे लगता था कि शायद अब ज़िंदगी में कुछ सुकून आ जाए, लेकिन मेरी ये सोच महज चंद दिनों की मेहमान साबित हुई। एक दिन कामरान दफ्तर से घर लौटा कि ब्रेक फेल होने की वजह से उनकी गाड़ी का हादसा हुआ और वो मौका पर ही फौत हो गए। 22 साल की बड़ी जवानी में ही वो मुझे बेवाह कर गए। इतने बड़े बंगले में अकेले कैसे ज़िंदगी गुजारती, यही सोचकर इद्दत के दिन गुजारे और फिर अपने माँ बाप के घर चली आई। लेकिन वो कहते हैं ना कि रुखसत होने के बाद बेटियाँ पराई हो जाती हैं। बिल्कुल सच ही कहते हैं। इद्दत के चंद महीनों में ही मेरी भाभीयों ने कह दिया कि मैं उनके लिए महज बोझ के सिवा और कुछ भी नहीं हूँ। अपने ख़ानदान के अजीब अजीब लड़कों के रिश्ते वो मेरे लिए लेकर आने लगी। अभी तो मैं कामरान की मौत के गम से बाहर ही नहीं आई थी। दूसरी शादी के बारे में मैं कैसे सोच सकती थी। मुझे अच्छी तरह अंदाज़ा हो गया था कि ये लोग मुझे चंद दिनों से ज़्यादा बर्दाश्त नहीं कर सकते, जबकि मेरी ज़ात इन्हें कोई तकलीफ़ भी नहीं पहुंच रही थी। इनके तलख रवैये को देखते हुए मैंने फ़ैसला किया कि मैं कामरान के बंगले में वापस शिफ्ट हो जाऊंगी। अगली ज़िंदगी गुजारना इन मुनाफिकों के साथ गुजारने से बेहतर था, जो मेरे मुंह पर तो बहुत अच्छे थे, लेकिन मेरे पीछे पीछे मुझे सिर्फ अपनी ज़िंदगियों से निकालना चाहते थे। इद्दत मुकम्मल होते ही मैं अपने बंगले में वापस आ गई। कामरान का कारोबार उनके भाई ने संभाल लिया था और ख़र्चे की एक ख़ास रकम मेरे अकाउंट में बाकायदगी से ट्रांसफ़र होने लगी थी। मैं शुरू से ही नाज़ो नेमत में पल सकती थी, इसलिए कामकाज की तो मुझे आदत नहीं थी। हमेशा नौकर चाकर मेरे आगे पीछे रहते थे, लेकिन इतने दिन बंगला बंद रहने की वजह से सारे ही मुलाजम काम छोड़ गए थे। अलबत्ता मेरी एक पुरानी मुलाजमा मेरे साथ चली आई थी, लेकिन वो बहुत ही ज़्यादा बीमार हो गई। उसने मुझसे छुट्टी की दरख्वास्त की तो मैं परेशान हो गई, क्योंकि इसके बगैर तो मैं बिल्कुल भी गुजारा नहीं कर सकती थी। वो कहने लगी, बीबी जी मैं गांव जाऊंगी तो वहां से अपने भाई को भेज दूंगी, वो आपके सारे कामकाज कर देगा और आपका बहुत ख्याल भी रखेगा। मैंने उससे कहा, पहले अपने भाई को बुलवा लो फिर चली जाएं।
تاکہ اسے کام بھی بتا سکے۔ وہ فوراً مان گئی اور اس نے اپنے بھائی کو گاؤں سے بلوا لیا۔ اس کا بھائی ایک 17 سال کا خوبصورت اور جوان لڑکا تھا جسے دیکھ کر میں چونک گئی تھی۔ مجھے تو لگا تھا کہ شاید 13-14 سال کا بچہ اس کا بھائی ہوگا، لیکن یہ تو اچھا خاصا جوان تھا۔ میری ملازمہ نے اسے گھر کا سارا کام سمجھا دیا۔ وہ لڑکا بہت ہی بھلا تھا، بہت تیزی سے ہاتھ چلایا کر کام کرتا۔ وہ دن میں اس کی بہن نے اسے سارا کام سمجھا دیا اور اس کے بعد وہ مجھ سے کچھ مہینوں کی چھٹی لے کر گاؤں چلی گئی۔ دراصل بیمار تو وہ تھی ہی، لیکن اب اس کے گھر والوں نے اس کی شادی بھی طے کر دی تھی۔ شاید وہ دوبارہ کبھی واپس آنے والی نہیں تھی۔ میری ملازم چلی گئی اور اس کا بھائی بنگلے کے کوارٹر میں ہی رہنے لگا۔ زیادہ لوگ ہی نہیں تھے، اس لیے میں زیادہ نوکروں کا جھنجٹ بھی نہیں پالنا چاہتی تھی۔ اگلی صبح نوکر ناشتہ لے کر کمرے کے دروازے پر موجود ہوا۔ میں روزانہ صبح 10 بجے ناشتہ کرتی تھی۔ میں نے اسے کمرے کے اندر ہی بلا لیا۔ میں ابھی تک نائٹ ڈریس میں ہی تھی اور بیٹھے ہوئے بیڈ پہ لیٹی ہوئی تھی۔ اسے دیکھ کر اٹھ بیٹھی۔ وہ میرا ناشتہ ٹیبل پر رکھنے کے بعد سر جھکا کر کھڑا ہو گیا، جیسے ہی میرے اگلا حکم کا منتظر ہو۔ میں خاموشی سے اس کی طرف دیکھنے لگی۔ وہ 17 سال کا تھا، لیکن شاید گاؤں کی آب و ہوا ہونے سے اس کی عمر زیادہ بڑھ کر دکھ رہی تھی۔ وہ ایک بھرپور اور توانا مرد نظر آتا تھا۔ نہ جانے کیوں اچانک ہی مجھے اس کی موجودگی سے گھبراہٹ سی محسوس ہونے لگی، کیونکہ اتنے بڑے بنگلے میں وہ میرے ساتھ اکیلا تھا اور دور دور تک کوئی نہیں تھا۔ یہ سوچ کر مجھے خوف آنے لگا۔ میں بھی جوان ہوں اور وہ بھی۔ میری خوبصورتی پر تو وہ ویسے بھی آدمی مر جاتے تھے، اس نوکر کی نیت بھی نہ بدل جائے۔ میں نے بغیر سوچے سمجھے ایک جوان لڑکے کو اپنے پاس رکھ لیا، جبکہ میری اس بات کا خیال کرنا چاہیے تھا۔ میں خود بھی ایک جوان بیوہ ہوں اور اتنے بڑے گھر میں تنہا ہوں۔ میں نے نوکر کو دن بھر کے اچھے کام بتا دیے اور وہ فوراً ہی کاموں پر لگ گیا، لیکن میرے دل میں عجیب سا بوجھ آ گیا تھا۔ میں نے سوچا کہ کسی نئے بھروسے مند ملازم کا انتظام کر لوں اور پھر اس نوکر کو نکال دوں۔ مجھے اپنے گھر سے آئے کافی دن ہو گئے تھے، لیکن میرے گھر سے ابھی تک کوئی مجھ سے ملنے نہیں آیا تھا۔ میرے ماں باپ اپنے پوتے پوتیوں میں اس قدر مگن تھے تو شاید انہیں میری تنہائی کا احساس ہی نہیں ہو رہا تھا۔ سسرال والے تو پہلے ہی مجھے ناپسند کرنے لگے تھے۔ ان کے لیے میرا ہونا نہ ہونا برابر ہی تھا۔ مجھے سمجھ نہیں آ رہا تھا کہ میں اپنی نئی ملازمہ کے لیے کس سے کہوں، اور پھر اتفاق سے اسی دن میری ایک پرانی دوست بانو مجھ سے ملنے کے لیے چلی آئی۔ وہ شادی ہو کر باہر سے ملک گئی تھی، اب چھٹیوں میں واپس آئی تو اسے میرے بیوہ ہونے کی خبر ملی۔ پھر اس کے اگلے پھوٹ پھوٹ کر رونے لگی۔ میری بربادی کی داستان سن کر وہ بہت اداس ہوئی۔ کافی دیر ہم دونوں ایسے ہی باتیں کرتے رہے اور پھر میں نے اسے کام بتایا کہ میں اپنے گھر کے کام کاج کے لیے ایک بھروسے مند ملازمہ کو ڈھونڈ رہی ہوں۔ وہ میرے نوکر کو دیکھ کر کہنے لگی، یہ لڑکا تو ہے، تو صحیح کام بھی اچھا کر رہا ہے، پھر تمہیں کیا ضرورت پڑی ہے نئی ملازمہ ڈھونڈنے کی؟ میں نے اسے اپنے دل میں آنے والے وسوسوں کے بارے میں بتایا تو وہ کہنے لگی، رشیدہ تم بھی کیا بے وقوفی والی باتیں کرتی ہو؟ خود ہی کہہ رہی ہو کہ اس کی بہن سالوں سے تمہاری وفادار ملازمہ ہے اور یہ نوکر بھی بہت شریف ہے، اور پھر خود بھی پریشان ہو رہی ہو۔ میری مانو، تم نئی ملازمہ کی جھنجٹ میں نہ پڑو۔ آج کل کی ملازمہ کچھ بھی نہیں ہے، بس بے حساب چھٹیاں کرتی ہیں، اور دوسری بات یہ ہے کہ ایک گھر کی خبر دوسرے گھر میں پہنچا دیتی ہیں۔ تم تو ویسے اکیلی رہتی ہو، خدا نہ خواستہ کہیں نئی ملازمہ تمہیں نقصان نہ پہنچا دے۔ بانو کی بات سن کر میں مزید پریشان ہو گئی۔ وہ ٹھیک ہی تو کہہ رہی تھی، اس نوکر پر تو میں پھر بھی زیادہ بھروسہ کرتی تھی، لیکن نئی ملازمہ پر کیسے بھروسہ کر سکتی تھی؟ جاتے جاتے میں بانو مجھ سے کہنے لگی، اگر ایسا ہی ہے تو نئے نوکر کو آزما لو، دودھ کا دودھ پانی کا پانی ہو جائے گا۔ بانو کی بات مجھے کچھ سمجھ آ گئی۔ اس کا مشورہ مجھے ٹھیک ہی لگا۔ میں نے سوچ لیا کہ ایک دفعہ نوکر کو آزما لوں گی اور پھر وہ پاس ہو جاتا تو میں اسے ہمیشہ کے لیے اپنے پاس رکھ لوں گی، کیونکہ نہ ہی اس کے بنگلے کو چھوڑنے کا میرا کوئی ارادہ تھا اور نہ ہی دوسری شادی کرنے کا۔ ویسے بھی مجھے اس بات کا یقین آ گیا تھا کہ قدرت نے میری قسمت میں اولاد نہیں لکھی، تو پھر دوسری شادی کر کے مجھے کیا حاصل ہوتا؟ اس لیے میں نے اکیلے ہی زندگی گزارنے کا فیصلہ کر لیا تھا، اور میرے اس فیصلے کی وجہ سے میرے ماں باپ مجھ سے مزید دور ہو گئے تھے۔ وہ دونوں ہی جلد از جلد میری دوسری شادی کے لیے دباؤ ڈال رہے تھے، اور میں نے صاف صاف کہہ دیا تھا کہ اب میری زندگی میں کسی مرد کی کوئی جگہ نہیں ہے۔ تنہا رہنے کا فیصلہ بھی کر لیا تھا اور نوکر کا امتحان لینے کا بھی۔ میں پیسوں اور عزت دونوں ہی معاملات میں اپنے نوکر کو آزما لینا چاہتی تھی، اس لیے شام کے وقت میں نے جان بوجھ کر بہت سارے پیسوں سے بھرا ہوا بیگ کچن کے کاؤنٹر پر ہی چھوڑ دیا اور خود اپنے گھر سے نکل پڑی۔ میں دیکھنا چاہتی تھی کہ نوکر
इस बैग के साथ क्या करता है। 2 घंटे तक मैं बाज़ार घूमती रही। घर का जो भी ज़रूरी साजो सामान लेना था लेकर घर पहुंची तो वो बैग काउंटर पर मौजूद नहीं था। नौकर भी मुझे घर पे कहीं नज़र नहीं आया था। मेरा दिल बहुत ज़ोर से धड़क रहा था। मैं सारा सामान रख कर अपने कमरे में आई तो देखकर हैरान हो गई कि वो बैग मेरे कमरे में रखा हुआ था। जल्दी से मैंने उसे खोल कर देखा तो उसमें सारे के सारे पैसे मौजूद थे। एक लम्हे के लिए मुझे सुकून हुआ। मेरे नौकर की नीयत पैसों पर ख़राब नहीं हुई, लेकिन दूसरे ही लम्हे मुझे ख्याल आया कि हो सकता है वो जानता ही ना हो कि इसके अंदर क्या मौजूद है। इसलिए मैंने दूसरी तरह से उसका इम्तिहान लेने का सोचा। रात होने से पहले नौकर सारे घर पर एक नज़र डालकर अपने क्वार्टर में सोने के लिए जाता था। मैंने जानबूझकर कुछ पैसे क्वार्टर जाने वाले रास्ते पर गिरा दिए। मुझे यकीन था कि ये पैसे नौकर की नज़र में ज़रूर आएंगे। मैं अपने कमरे में आकर सुकून से लेट गई और मुझे सुबह का इंतज़ार था। मैं देखना चाहती थी कि इस इम्तिहान में वो पास होगा या फेल। मैं सोच रही थी कि सारी रात शायद मुझे इंतज़ार में नींद ना आए, लेकिन ये मेरी गलत फहमी साबित हुई। मुझे कमरे में आकर ज़्यादा देर ना गुजरी थी कि कमरे का दरवाज़ा बजने लगा। पहले तो मैं हैरान हुई, लेकिन नौकर की आवाज़ सुनकर मैंने उसे अंदर आने की इजाज़त दे दी। वो सर झुकाए कमरे में आया और मेरे आगे पैसे रख कर कहने लगा, ये एक क्वार्टर के रास्ते पर मिले हैं, उसके नहीं हैं। नौकर की वफादारी ने मुझे हैरान कर दिया था। वो पैसे तकरीबन लाख के करीब थे। मैंने नौकर से कहा, ये पैसे मेरे भी नहीं हैं, तुम चाहो तो ये पैसे रख सकते हो। मैं उसकी वफादारी का इनाम देना चाहती थी। नौकर हाथ जोड़कर कहने लगा, मालकिन ये हलाल का लुक़मा मैं खाता हूँ। मैं नहीं जानता ये पैसे आपके हैं या किसी और के, लेकिन ये मेरे नहीं हैं, इसलिए मैं इन्हें किसी सूरत नहीं रख सकता। वो खाली हाथ वापस चला गया और मेरे सामने पैसे पड़े रह गए। मेरा दिल इस बात पर राज़ी हो गया कि नौकर की नीयत बिल्कुल साफ़ है और वो कभी भी मेरी किसी भी कीमती चीज़ को हाथ नहीं लगाएगा। अब सिर्फ एक ही चीज़ रह गई थी और वो थी हम दोनों के दरमियान की इज्जत। मैं अभी भी जवान थी और वो भी जवानी की दहलीज पर कदम रख चुका था। ऐसे में हमारा एक साथ बंगले में रहना ठीक नहीं था। ये बात भी मैं जानती थी, लेकिन मैं किसी गैर शख्स को अपने साथ नहीं रखना चाहती थी। अगर नौकर आखिरी मरहले को पार कर जाता तो वो हमेशा के लिए मेरा वफादार मुलाजिम बन जाता। और ये सोचकर मैंने सुर्ख रंग की साड़ी पहन ली और 16 श्रृंगार कर लिया। जब बेवा होने के बाद उसने मुझे कभी कभार इतना श्रृंगार नहीं किया था। मैंने एक नज़र आईने पर डाली तो मैं क़यामत ढा रही थी। मेरी नज़रें अपने हुस्न पर नहीं ठहर पा रही थी, तो नौकर कैसे मेरी इस खूबसूरती का लिहाज कर सकता था। मैं पूरी तरह तैयार होकर डाइनिंग टेबल पर जाकर बैठ गई। नौकर से कहा कि वो शाम की चाय लेकर मेरे साथ ही बैठ जाए। नौकर सर झुकाए शाम की चाय लेकर आ गया तो मैंने उसे ज़बरदस्ती अपने सामने बिठा लिया और उसके बारे में सवाल पूछने लगी। वो कभी मुझे नज़र उठाकर देखता और फिर फ़ौरन ही नज़र झुका लेता। मुझे उसका ये अंदाज़ बहुत पसंद आ रहा था। उसने एक दफ़ा भी नज़र भरकर मुझे नहीं देखा था। मेरे हर सवाल का जवाब बहुत ही महज़ब अंदाज में दे रहा था। ऐसा लगता था जैसे वो बाइज़्ज़त और शर्म हया का पैकर हो। सच तो यही था, मैं नौकर के किरदार से मुतासर हुई थी। चंद दिन बाद उसका इम्तिहान लेना चाहती थी, इसलिए दिन में नए लिबास पहनती और कभी उसे ड्राइंग रूम में अपने पास बुला लेती तो कभी बाग में। एक दिन उस वक्त उस क्वार्टर के पास गई और उसे आवाज़ देकर बुलाया तो वो फ़ौरन ही चला आया। मैंने गुलाबी रंग की नाइटी पहनी हुई थी। मुझे यकीन था कि नौकर मुझे एक नज़र भर कर ज़रूर देखेगा, लेकिन वो आज भी सर झुकाए खड़ा था। मैंने नौकर से कहा, मुझे नींद नहीं आ रही, मुझे काफ़ी बना कर दे। वो मेरे पीछे पीछे ही चला आया। मैं उसके आगे किचन काउंटर से लगकर ही खड़ी हो गई। मेरे बाल पूरी तरह से खुले हुए थे और मेरी नज़रें नौकर पर ही जमी हुई थी, लेकिन वो काफ़ी बनाने में मसरूफ़ था। उसने काफ़ी बनाकर मेरे आगे रख दी और जिस तरह आया था उसी तरह से वापस चला गया। उसके इस अंदाज ने मुझे पूरी तरह से हैरान कर दिया था। वो किस तरह मेरी खूबसूरती से नज़रें चुरा गया था, ये बात मेरे लिए बिल्कुल अनोखी थी। शायद वो मेरा भरोसा जीतने की कोशिश कर रहा था, क्योंकि आज तक मेरी ज़िंदगी में जितने भी मर्द आए वो मुझे देखते ही थे तो नज़रें झपकाना भूल जाते थे। एक शाम मैंने स्याह रंग का खूबसूरत सा गाउन पहना और बालों को खोलकर पूरी तरह तैयार हो गई। मुझे इस बात पर भी यकीन आ चुका था कि नौकर मुझ पर नज़र नहीं डालेगा, इसलिए मैंने अपने लिबास को मज़ीद बेबाक कर दिया था। मेरी सफ़ेद रंगत इस स्याह लिबास में पूरी तरह खुलकर रह गई थी। मैं बेडरूम में नीम दराज हो गई और मैंने जानबूझकर नौकर को बुला लिया। वो सर झुकाए कमरे में आ गया। मैंने उसे कहा, मेरे सर में बहुत दर्द है और मेरा सर दबा दे। वो मेरे करीब आकर बैठ गया और अपने हाथों से मेरा सर दबाने लगा। मैं दिल ही दिल में सोच रही थी कि बस आज नौकर का इम्तिहान ख़त्म हो गया।
وہ بہت ہی باکردار شخص ہے اور اب مجھے اسے مزید آزمانے کی ضرورت بھی نہیں۔ لیکن اچانک ہی نوکر نے کچھ ایسا کیا کہ میرے ہوش اڑ گئے۔ وہ مکمل طور پر بے قابو ہو گیا۔ اس نے میرے پیروں کے پاس پڑی چادر اٹھا کر میرے وجود پر ڈال دی اور مجھ سے دور ہو کر کھڑا ہو گیا اور نظریں جھکائے کہہ رہا تھا، مالکن میں مزید آپ کے پاس کام نہیں کر سکتا۔ آپ ایک شریف اور عزت دار لڑکا ہوں اور میں اپنے نفس پر قابو رکھتا ہوں، لیکن آپ کی بے باکی اور لباس مجھے میرے ایمان سے ہٹا رہے ہیں۔ میں ایک مرد ہوں اور قدرتی طور پر کسی عورت کی طرف کشش رکھتا ہوں، لیکن آج تک میں نے اپنے کردار کو پوری طرح بچا کر رکھا، لیکن اب یہ میرے لیے بہت مشکل ہو چکا ہے۔ میں آپ اور اس بنگلے کو تنہا رہتے ہیں۔ اب مجھے ایسا محسوس ہونے لگا ہے کہ جیسے ہمارے درمیان تیسرا شیطان آ چکا ہے۔ مجھے اس بات کا ڈر ہے کہ ابھی تک تو میں خود پر قابو رکھا ہے، لیکن کسی دن میں اپنے نفس کا غلام بن کر کوئی ایسی حرکت نہ کر بیٹھوں کہ زندگی بھر آپ سے بھی نظر نہ ملا سکوں۔ وہ لمبا چوڑا جوان مرد میرے آگے کھڑا آنسو بہا رہا تھا اور میں شرمندگی کے گہرے سمندر میں غرق ہو گئی تھی۔ وہ عزت سے اپنا کام کر رہا تھا، لیکن میں ہی اسے ورگلانے جیسی حرکات کرنے لگی تھی۔ نہ جانے اس کا امتحان لے رہی تھی یا خود اس کے آگے پیش کر رہی تھی۔ اب مجھے احساس ہو رہا تھا کہ میں کتنی بڑی غلطی کر دی ہے۔ وہ ٹھیک ہی کہہ رہا تھا، اگر کسی کمزور لمحے میں وہ اپنے آپ پر قابو نہ رکھ پاتا اور میرے ساتھ کچھ غلط کر بیٹھتا، میں اس سے عزت بھی گوا بیٹھتی اور بد کردار بھی سمجھ لیتی، جبکہ غلطی تو سراسر میری تھی۔ وہ واپس جانے کے لیے اجازت مانگ رہا تھا۔ میں نے اسے آگے ہاتھ جوڑ دیے اور اسے کہا، معاف کر دے، میں تو بس اس کا امتحان لینا چاہتی تھی، لیکن خود بھی ناکام ہو گئی۔ میں اس کے آگے خود کو بہت چھوٹا اور کم تر محسوس کر رہی تھی۔ نوکر کہنے لگا، مالکن آپ خوبصورت بھی ہیں، جوان بھی ہیں، آپ کو میرے جیسے لڑکے کو ملازم رکھنے کی بجائے کسی اچھے اور نیک شخص سے شادی کر لینی چاہیے۔ میں نے اسے بتایا کہ میرا اعتبار رشتوں پر سے اٹھ گیا ہے، کیونکہ میں جس اعلیٰ طبقے میں رہتی تھی وہاں رشتوں اور جذبات کی کوئی حیثیت نہیں تھی۔ میرے اپنے ماں باپ 2 دن پہلے کچھ مہینوں کے لیے میرے بڑے بھائی کے پاس امریکہ چلے گئے۔ ویسے بھی وہ لوگ جب تک یہاں تھے تب تک میں ان کا ہونا نہ ہونا میرے لیے برابر تھا۔ نوکر کہنے لگا، آج نہیں تو کل آپ کو زندگی میں آگے بڑھنا ہی ہے۔ میں کچھ عرصہ تک آپ کے پاس ملازم رہنے کے لیے راضی ہوں، لیکن آپ کسی دوسرے ملازم کا انتظام جلد کر لیں۔ میں نے گہری آہ بھری۔ میں نے اپنی نادانی میں ایک وفادار ملازم کو کھو دیا۔ میں جان گئی تھی کہ اب وہ کسی بھی صورت ہمیشہ میرے پاس نہیں رہے گا۔ کچھ دن بعد نوکر نے گاؤں کی ایک لڑکی کو میرے پاس ملازم رکھ دیا اور خود مجھ سے آخری ملاقات کر کے ہمیشہ کے لیے گاؤں لوٹ گیا۔ آج بھی میں جب اس نوکر کو یاد کرتی ہوں تو میری آنکھیں بھیگنے لگتی ہیں۔ وہ آج کے دور میں ایک نیک سیرت انسان تھا، جس نے کئی بار موقع ملنے کے باوجود بھی کبھی مجھ پر بری نظر نہیں ڈالی تھی۔ ایک بات میں نے اچھی طرح سمجھ لی تھی کہ ہر رشتہ آزمانے کے لیے نہیں ہوتا۔ کبھی کبھار ہمارے آزمانے کا طریقہ دوسرے انسان کو ہم سے دور کر دیتا ہے۔ کچھ رشتوں پر بغیر آزمائے ہی اعتبار کر لینا چاہیے۔ میں پہلے دن سے ہی جانتی تھی کہ میرا نوکر ایک اچھا انسان ہے، لیکن اسے آزمانے کے چکر میں نے اسے کھو دیا تھا۔ میری آپ لوگوں سے بھی یہی درخواست ہے کہ اپنی قیمتی رشتوں کی جان بوجھ کر کبھی ایسی آزمائش میں نہ ڈالیں کہ جن کی وجہ سے آپ کو انہیں کھونا پڑ جائے۔